आप सुन रहे हैं मणिपूरक बाल ब्रह्मचारी परम संत ताराचंद जी की अनुभवी वाणी सत्संग। दिनांक 25 नवंबर 1989। सत्संग का समय रात्रि है व सत्संग कैसेट नंबर 19 है। राधा स्वामी नाम जो गावे सोई तेरे कल कलेश सब नाश सुख पाव सब दुख हरे ऐसा नाम अपार कोई भेद न जाने जो जाने तो पार बहुर न जन्म जन्म राधा स्वामी गाय कर जन्म सुफल कर ले यही नाम निज नाम है मन पर धैले मूर्ख स्वामी अद्भुति राधा निहार और कोई लक्ष्य के शोभा अगमय पर भूत रूप धारिया राधा स्वामी नाम बिना मेर नहीं पावई जाको दसरा करो बंदगी राधा स्वामी आगे जन प्रताप जीव बहु जागे बारम बार करो प्रणाम सतगुरु कदम धाम सतनाम आदि अनादि जुगादि नाम संत स्वरूप छोड़ जगाम आए बदल नावल गाए हमसे जीवन लिए चढ़ाए सब गड़ाया सूरत बताए कर्म धर्म के लिए बताए कोट कोट को बंधना अरब खरब दंडो राधा स्वामी मिल गए कुल भगति पासो भक्ति सुनाई सबसे जारी वेद कते बनता विचारी सतपुरुष तोते पद बासा संतन का सदा दिलासा सोदर दर्शाया गुरुपुरे दीन बदला अतरग तोरे आगे अलख पुरुष दरबारा देखा जाए सूरत से तारा इस पर लगमलोक किनारा संत सूरत कोई करत बिहारा पासे दर्शे अटल अटारी अद्भुत रथ स्वामी मैल सवारी सोते हुई अति कर मदनानी पुरुष अनामी जाय समानी सोते
ते हुई अति कर नदनानी पुरुष अनामी जाय समानी। सत्संग माता बहन जितने कमाए हो सो सबका गिनती करूं सू। कोई तकलीफ हुई हो तो माफ करना। सत्संग माता बहन जितने कमाए हो सो सबका गिनती करूं सू। कोई तकलीफ हुई हो तो माफ करना। याद आओ तकलीफ की। अब ये भाई शब्द गा रहा था, ये दो शब्द क्या कसम मेरे दाता के शब्द थे, मेरे नाम पे बनाए। ये उर्दू में किताब लिख की वहां पर हाथ से काफी किताबों की लिखी मिलती हुई हमारे पास में एक भाई सरदारा उसको लिख रहा था, तो रहा था। एक भाई मास्टर रहता उर्दू पढ़ाई उर्दू की तो लेते, उनके मेरे नाम पे भी काफी मुसाला, उनने काफी ऐसी किताबें लिखी है कि मुखिया तो कभी मालिक मोद करेगा पूरा एक घर छोड़ पड़ जाए। पर इतना प्यार सतगुरु का हुंदी हुई भी मैं आप लोग मेरे को क्या पछाणोगे, मैं तुम्हारा भाई हूँ। इतना प्यार उनके दिल में था, कभी मैं मेरे दाता को पिछाना नहीं। ये तो उनकी दया ही थी, कुछ मैं इतनी बड़ाई नहीं करता इस बात की कि मैंने और पढ़ूंगी तो मैंने लेके धकेल के। क्यों? ये तो बहुत करना काम से हर वक्त ख्याल इतना रहता है, कोई कृति हो गया, कोई खुद हो गया, हर एक सत्संगी का। अगर कोई नहीं जानता हो ये गुरु बनकी न सतगुरु बनकी न आर्य सुखी से इन बड़ा दुखी कोई नहीं होगा। मैं उनके लिए कहता हूँ जिनको जीव का भला सोचना से, जिन अपना कल्याण करना से, जिन अपना जीवन बनाना से, उन गुरु के लिए कहता हूँ। मैं उन गुरुओं के लिए कहता हूँ जिन कि जीव का भला करने के लिए आए से, जीव को सत्य उपदेश सुनावा से, उनको धोखे मत लगा, उन गुरुओं की बढ़ाई करता हूँ। मैं उन गुरुओं की बढ़ाई नहीं करता जिन अपने डेरे, अपने धाम, अपनी औलाद के लिए जायदाद बनाते, वो फिर नरक खरीदते और बुरी हालतें हो कि मरते हैं। मेरा दादा इतना त्यागी, इतना दृढ़ त्यागी था कि सारी जिंदगी जो बंसीलाल वर्गा का खानदानी गुरु सारे उनका खानदान पर, फिर भी उन्हें कभी झूठड़ी में गुजारा करके इतने त्यागी। मेरे पास आया करके 15-15 मील पैदल चले जाया करते, तो मैं उनकी बढ़ाई करता हूँ। क्या गलत मेरे को पता नहीं, उस वक्त में सोचू नहीं था इन बातों का। प्रेमियों सत्संगियों, सत्संग कर दी दिन बीत जाते हैं, फिर हम अपने मन की आदत को नहीं बदल सकते। न हम महात्मा हुआ, न हम गुरु हुआ, न हम सत्संगी को आने का काबिल। मैं काफी सत्संगियों की हालत देखता हूँ, वो उसको देख की दुख होता, वो उसको देख की दुखी होता। आखिर में जब सत्संगी इतना करते हैं तो तुम तो गृहस्थियों तो भी गए गुजरे, सो लाख है तुम्हारे सत्संग को। सत्संगी अपने प्रेमी सत्संगी मिल जाते हैं तो ये सोचना चाहिए ये मेरे बड़ा भारी अगम का भाई से, मेरा यहाँ काली बल अगम का भाई से इतना प्यार होना चाहिए।
सत्संग में। मैं क्या एक बात बता रहा था कि ये मौन का विषय बर्बाद थी। संगत तो आई इस काफी, मैं चाहे कितनी बार सत्संग कर ले, कोई निजी सत्संग वो सुन लेते। आप लोग कहते सोचते होंगे कि राधा स्वामी मत में है मौन करना मना है। मैंने कहा ना, मना नहीं है। स्वामी जी भी मौन कराया करते थे। वह 2-2, 3-3 जन्म अंदर लिखा अपने कमरे में तो लकड़ा करते थे। तो आदत उनकी तक उन 13, 14, 17 साल तक तो है कमरे में बैठ करके अपना भजन सुमन किया था। उनका लेख है। इसीलिए हमारे मौन में 2 चीजें हैं। मौन 2 तरह कराया जाता, मैं तोड़ कर बताया था, अब भी बताया। अगर तुम शरीर से मौन करते, जबान से मौन करते हो तो मारे जाओगे, किसी के भी नहीं रहोगे। अगर मौन मन से कराया जाता तो फिर जाओगे। ये 2 तजर्बे हैं मौन करण के। इसीलिए हमारे ऋषि मुनि भी जाना करते और भी जानते। आप लोग भी इस बात में समझ लो, काफी भाई मौन करण की कोशिश करते हैं। मैं उनके लिए बड़ी भारी एहतियात देता हूँ, बड़ी भारी समझ देता हूँ। मेरा तजर्बा है कि 2 किस्में होती है, एक तो मन के लिए, एक शरीर के लिए। मैं बल्कि यूं कहता हूं कि मन से भी परे जाकर की ने अपनी सुर को एकाग्र करने के लिए मौन करना चाहिए। अब सोचो, तुम कहोगे जी 2 किस तरह बनाई, तुम तो 3 बना लिया, 4थी बना ली, क्या करोगे? 4थी मौन अवस्था जब आती है, वह अवस्था राधा स्वामी धाम में जाकर की आती है। न जाकर की हमारा कोई साथी न हम किसी दिन, हाँ जी धार तो आए थे, उसी धार में वापस चले जाते हैं। हाँ, कोई चीजें नजर आती है, वो शब्द है। इसीलिए स्वामी जी ने कहा सर सबकी आदि शब्द पिछाड़, कि सबकी आदि है शब्द। उस शब्द से ही आए थे, शब्द में चला जाना ये सबसे बड़ा मौन है। हम दुनिया में जीतते हैं पर वहां गायब हो जाते हैं। जैसे कई भाई कहते हैं मैं ब्रह्मचर्य का पालन करता हूँ, वो ये मौन की बात आ जाती है। ब्रह्मचर्य 2 किस्म से कराया जाता है, एक तो शरीर से और एक मानसिक ब्रह्मचर्य। मेरा कोई परसों बात को काटे तो काट दो, मैं क्या दावा कर रखा से मैं सबसे बड़ा ब्रह्मचर्य समझता हूँ जो मानसिक ब्रह्मचर्य रखता है। समझ गए होगे? अगर सबसे बड़ा कोई मौन करना चाहता है तो मानसिक जो मौन रखता हो सबसे बड़ा से। अगर मैं मौन कर लिया और मौन खोलता हूँ मान बढ़ाई के लिए, अगर घने सारे मानस आ जाए, मेरे बड़े झंडे लकड़े मेरा नाम हो, मैं भी एक नरक का रास्ता खरीद लेता हूँ। ये नरक का रास्ता खरीदना है। कभी ये सोचते हो जो अपने मौन करती है, अपनी बढ़ाई चाहता, अपनी बढ़ाई करता, अपने ये फकत एक मौन नरक से बाहर का कोई भी जरिया नहीं है। कोई हो ऐसा तो आ सकता है, कोई बता सकता, बोल सकता। मैं खुली बातें करता हूँ, अनपढ़ हूं तो क्या? क्यों? मैं बताता हूँ, मेरा तजर्बा है। देखो कि मैं कितने दिन है मैंने मौन करती, मेरा दिल कहता मैंने 35 वर्ष का नजदीक हो गए। मैंने माशाल्लाह की साल बसंत पंचमी के दिन सवेरे नामदान लिया था मेरे दाता के दूर में। कोई 7 बजे करीब होगा, 8 बजे पता नहीं इस बात का, सवेरे लिया। मेरे साथ के और भी 3 भाई थे। मालिक की मौज हुआ, मैं क्या कह सकूं, मेरे खेती बेच गए थे वो। तो उस वक्त का नाम लिया, मैं उस वक्त का पीछे मौन कर लगा। सोचो 100 वर्ष हो गए, मुझे तो पता नहीं। मैं देखो बात ये से कि 2 महाराज जी कहते, एक साधु सूरबीर और दूसरा बंदा धीर, तीसरे में खर्च पड़े, चौथे में बादल लगा। 1-2 और कहा करते थे कि यही मता संत का और रहना एकांत का। उनकी ऐसी वाणी थी, उन वाणियों को मैं लेकर के अपना जीवन बनाने की कोशिश करी। मैं तो नहीं बनाया तो मेरे दाता ने, अरमान साहब ने बना, जो कुछ कराया उसने कराया।
میں تو کسی قابل ہی میرے کو بولا کرتے تھے وہ بیوقوف یہ بات اس طرح سے کیا سن میرا داتا میرے لیے آیا تھا اور کیا میں اس وقت مون کرا میں کہنا کہ بات کیا تھی جب ایکلا تھا اس میں 4 مہینے مون کر لیا کرتا تھا اپنی کٹیا بڑھ جایا کرتا تھا اپنے ہاتھ سے روٹی بنایا کرتا تھا اپنے ہاتھ سے کرا کرتا جو تو کھانا ہوں اور نہ کھانا ہوں تو نہ تو وہ مون کرتی کرتی جب میرے ساتھ 5-7 مانس ہو گئے تو میں دیکھو کتنا گرتا ہوں کہ 3 مہینوں کا مون شروع کر دیا جب 50-40 ہو گئے 2 مہینوں کا مون شروع کر دیا جب اور ہزاروں ہو گئے میں 1-2 مہینوں کا ہزاروں ہو گئے پھر اور تھوڑا اب لاکھوں کی تعداد میں تھوڑا سا مون کرتا ہوں دیکھو کتنی کمزوری آ گئی سمجھتے ہو میں اپنی باتوں کو آپ تھوڑے کاٹتا ہوں کیونکہ مون میں جتنا آپ اکلاتم ہو کر کے ایکلا اپنے دموں پر کرا جاتا ویسا مزہ کہیں نہیں آ سکتا نہیں آ سکتا نہیں آ سکتا اسی لیے مہاتما لوگ اپنے گھروں کو چھوڑ کر کے اور چلے جایا کرتے تھے وہ زمانہ ایسا تھا یا اپنا بھجن کریا کرتے تھے جو تو مون میں کیا بتاؤں میں نام نہیں لینا چاہتا ہمارے گاؤں کے پریمی سمجھ جائیں گے کئی مہاتما ایسے ہوتے 12 سال تک مون رکھتے پھر جب مون کھولتے تو بھرا کام کر دیتے کیا وہ مون چھوڑائے ہیں مون کھولا جاتا ہے اس میں اپنے داتا کا جو جتنا چمتکار ہوتا جتنا پرچا ہوتا جتنا اس کی دیا میر کا جو دھار ہوتی ہے اس کو پرگٹ کرنا سے یہ چیزیں حاصل ہوتی ہے اور یہ ہم نے ملا سے اس میں ہمارا جیون بننا چاہیے یہ میں ستسنگیوں کا لیے تو میں بھی ستسنگی بن کے میرے داتا کی شرن میں گیا تھا میں کسی کا کھنڈن نہیں کرتا میں اتنا پوجا اتنا پاٹ اتنا کرا کہ کوئی بھی کر نہیں سکتا میں پر جب داتا کی دیا ہوئی اس کی مہر ہوئی تو آج یہ سب لکھتا ہے اس نام سے کیا کہوں داتا چلا گیا میں وہ سکسم روپ سے حاضر ناظر ہے اس کی دیا میر ہوتی ہے اتنا میں بول لیتا اس کی دیا میر ہوتی اتنا کر لیتا ہوں مرما آپ لوگوں کو مون کا برہمچری کا 2 چیز بڑی اچھی ہے جب تم برہمچری کا پالن بھی نہیں کرو گے تو کمائی نہیں کر سکتے اسی لیے کہ چھوٹی عمر کے بچوں کو نام دام اپدیش دینا سر کا ابھیاس کرانا ٹھیک نہیں ہے کیونکہ کوئی بھاگی ہی لکڑتا اس لہر میں نہیں تو گر جاتے ہیں میں آپ لوگوں کو سب کے لیے بتاتا ہوں ماتاؤں کے لیے بھی بھائیوں کے لیے بھی کیا جو 60 برس کا ہوتا ہے 8 برس کا ہوتا ہے کتنے ہیں جو اپنے برہمچری کا پالن کر کے اور جو اپنا جیون سدھارتا ہے اس سے بڑھ کر کوئی نہیں تم بڑی بھاری طاقت ہے جوانی میں کرتا ہے تو سورن ہے کنگن ہے ہیرا ہے موتی ہے سب کچھ بن جاتا اگر بڑھاپے میں ہزاروں بیماری سے بچ جاتا ہے میں اس بات کا دعوت کہتا ہوں کہ اس کا بھجن ضرور بنے گا جو لوگ آتے ہیں ان کا بھجن نہیں بنتا ان کی یہی کمی سے زیادہ کرتی وہ بھجن کس طرح بڑا بیماری خرید لیتے ہیں اور پھر وہ رہنا کرتے ان کو کیا تو ڈاکٹر ٹھگیں گے یا ہمارے جیسے تو ٹھگ سادھو بڑے بیٹھے ہمارے گھر داڑھی کو ٹھگیں گے وہ ان کا دورہ متھا ٹیک دیں گے اور ٹیک بابا میرے یہ بیماری کے میں کر دوں گا ٹھیک یا جا میرے کوئی طرح یا پھر ٹیک دیتے ہیں سب کچھ اس کو دے دیتے ہیں اسی لیے آپ بچنا چاہتے ہو ان بیماریوں سے بچو اور اپنا جیون بناؤ جو سور کا ابھیاس کرتا ہے اس کے سبھی عیب چھٹ جاتے ہیں شانتی آ جاتی ہے میں پھر کھول کر کے بتاتا اس میں کیا ملتا ہے مون میں آتما کو طاقت ملتی ہے شانتی ملتی ہے اور مون میں مضبوطی ملتی ہے پھر بتا دوں گا کہ سیدھی سادی بات ارے مون بیوقوف کا سنگار سے سن دو میں تو بیوقوف تھا گٹیا تو گٹیا بیوقوف تھا یہ ہزاروں مانس بنے بیٹھے راج کے یہ میرا مون تھا تبھی تو بنے بیٹھے اسی لیے مون بیوقوفوں کا سنگار ہے
मगर बेवकूफ भी नरक में चले जाएंगे अगर सुर शब्द का अभ्यास नहीं करेंगे तो। वो बेवकूफ भी लोगों ने रिझाने वाले, ठंड करने वाले, वो कभी 84 तो नहीं बचेंगे अगर वो उस मालिक का ध्यान नहीं करेंगे, बोल करके उस मालिक का जलवा नहीं देखेंगे, उस मालिक का रूप नहीं देखेंगे, उस मालिक का दीदार नहीं देखेंगे, तो उनका मूल करना ऐसा है जिन्हें हजारों साल की गूंगी देती। अब बताइए क्या करोगे? मैं एक मिसाल महाराज दिया कर बेटा, एक गूंगी थी और कानों तो बहरी भी थी और आंखों तो आंधी भी थी, उसका मर गया धनी। तो बताइए उसकी चूड़ी फोड़े तो किस तरह फोड़ी जावे? जब आख्या तो इशारा करे तो आख्या आंधी, काना तो बोले तो बहरी और जबान की खुले कोई किसी तरह कोई, क्या बताओगे? बताओ। अब समझो सो, इसीलिए यहाँ भी मौन करने वाले मेरे बड़े बेवकूफ होंगे, पर मैं कहता हूं अगर वो उस सुर शब्द का अभ्यास नहीं करेंगे, उस प्रकाश को नहीं देखेंगे, उस शब्द को नहीं सुनेंगे, तो वह उस बहरी गूंगी अंधी वजह से वो नरक के कीड़े बनेंगे सब। ये है संतों का मार्ग। सुर शब्द का अभ्यास करने वाला जब एक बार भी सुर शब्द का अभ्यास करता, उसको कितना बताओ, इतनी ताकत इकट्ठी हो जाती है। तो नेम का अभ्यास करा करो, दोनों वक्ति बैठ करके, तुम्हारा बुढ़ापा भी जवानी में गुजर जाएगा। तुम्हारा बुढ़ापा भी जवानी में क्यों गुजर जाएगा? फिर वो तजर्बा बताऊं कि सुर शब्द के अभ्यास से हमारी के पावर शक्ति बढ़ जाती है, समझ गए? से के वीर्य बढ़ जाता है, वीर्य में ताकत आ जाती है, मजबूत हो जाता है। जैसे पारा कच्चा होता है, उसको कोई खा लेता है, वो फूट करके लकड़ जाता है, और उसी पारे को अगर पका करके कोई खाता है तो हजारों बीमारियों को दूर कर देता है। इसी तरह सुर शब्द का अभ्यास करने वाले का वीर्य पक जाता है, भाई हो से माई हो, उसका काम ढीला हो जाता है और वो कैसा हो जाता है, उसमें न्यारी रोशनी आ जाती है, बल्कि उसकी कमी होती है वह भी पूरी हो जाती है। इसलिए सुर शब्द का अभ्यास है, ये इसलिए करना पड़ता जरूर भी है और करो। जिनको ये साधन नहीं बढ़ता ने वो खाली बैठे से नाम मिल गया तो क्या है, तुम सत्संगी भी नहीं बने। तुम अगर सत्संगी बन जाते तब भी कुछ बनता, मानो सब कर लिए अच्छी बात नहीं कर डाले, अगर सारे सत्संगी नहीं बने ना, नहीं तो उनके क्यों आम देंगे? पूरा आए हो तो कुछ बात के लिए आए सो, तो दोनों व्यक्ति अभ्यास में बैठो न वहां विद्या की जरूरत है न वहां वो की पुस्तकों की जरूरत है। वो तो पुस्तक तो अपनी गवाही के लिए से, जैसे कोई बात ला लिया कर्ण ने कि महाराज आप तो तीर्थ मंदिरों फिरते हो, आपको गवाही क्या देती? तो दादू पंथी से तो दादू जी कहते हैं कोई तो द्वारका करे, कोई काशी को जाही, कोई मथुरा को चले शहर भटके माही। यही बात दूसरा कबीर साहब कहते कि मंदिर में काय ढूंढती पे कर भटके अंदर भगवान। अब इसीलिए वो स्वामी जी कहते तीर्थ मंदिरों में जो जाते हैं उनसे तो अच्छे हुए हैं जो नहीं जाते। मैं ये बुराई नहीं करता, मैं भी भिन्ने भिन्ने रह के आया हूँ। तीर्थों मंदिरों में जाते हैं, उनके कीकर उनके कुत्ते बन जाते हैं, उनके टुकड़े खाते हैं, उनके चढ़ावा पूजा खाते हुए गिर जाते हैं, अपने घर पे खा करके 100 वर्ष में बैठे रहो कोई बिल्कुल। मैं ये बातें बताता हूँ। यहाँ हमारे ब्राह्मण लोगों को हम पूजा करें, कोई ब्राह्मण खिद में जाना तो मैं पूरे गया था देदुआरे, एक ब्राह्मण खिद गया। मैंने कहा मेरे दोहरा की तो बात करनी, मैं बता देता कि वो ब्राह्मण मेरे को यूं बता दिया कि मैं एक बात कह देता हूँ, सब मेरे बाद ही पीछे कर देगी। मैं ब्राह्मण की बड़ाई करता हूँ क्या? आपके ब्राह्मण किसको कहते हैं? कई खिद जाते, कई लोग कहते हैं ब्राह्मण को दान लीन का बना। तो मैं कहता हूँ ब्राह्मण को दान आज तक लिया ही नहीं किसी ने, दान तो मनते देते हैं, ब्राह्मण को दान नहीं लिया। कोई ऐसा इसका जवाब मन दे लिया फलाने तुम उसके बात बता दी, अभी सारा संस्कार नहीं रहेगा। अब तुम ये कहते हो कि ब्राह्मणों को दान दिया करो कि राजा नरकोटी को दान कराया करता ब्राह्मणा को, क्या फल मिला? किरलिया बना
ब्राह्मण के दर्शन तो 3 लोक पार कर जाता। ब्राह्मण किसको कहते हैं? इसीलिए लोग खिंच जाते हैं, अपना रोजगार बना लेते। ये महात्माओं ने बना लिया। जैसे मैं भी टाबर टीकर बेटे पोताड़ा हुंदा तो मैं भी एक रोजगार बना लिया था। क्या बना लिया? इतनी संगत आम जी कल 2-2 रुपये देती दाल हुई, ये हजारों रुपया बन जाएगा, मेरे बेटे पोते के मकान बना दूंगा, मेरे बेटे पोते जायदाद बना दूंगा। और सब तो ऐसे गुरु कुत्ते होते हैं, ऐसे गुरु नरक में जाते हैं। मैं खुली बातें कहता हूँ, बेटे पोते जायदाद बनावा, ये तो तुम देखते भी गए गुजरे हो जाते हो गुरु। ऐसे गुरुओं का काम नहीं। मैंने और चीज मेरे नाम नहीं बनाई। क्यों को नहीं बनाए? मेरे दाता ना अपने नाम इसलिए को नहीं करी। वो कहता बेटा तेरे नाम होगी वह भी है रहना, मेरे नाम होगी वह भी है रहना, और आश्रम के नाम होगी वह भी है रहना, संसार के नाम से वह भी है रहना। अब क्या ले जाओगे? थोड़ी सी बार के लिए कहा जाता है, मैं कभी भी इतना ख्याल नहीं करा। जब एक दिन इंदिरा गांधी मारी का पता लगा, मेरे दिल में ख्याल हो इतना बड़ा काम करने, इतने बड़े बाप की बेटी और इतनी बड़ी वह गोली से मारेगी। अगर यह मालिक की प्यारी होंगी, भक्ति होंगी, इसकी में ताकत होंगी, मालिक का प्यार करती तो कोई मारने वाला नहीं। मेरे जो एक प्रेमी देखा था, वो कहने लगा कि मालिक के भगत नहीं मारे गए, नहीं मारे गए, मारे गए मां नहीं मारे गए। उन्होंने कहा मारे गए मां, कौन मारा गया? उन्होंने कहा किसका नाम? गेलड़े जन ने गोली के संत मारा। मैं बोला संत के गोली को मार ही नहीं सकता, किसी के बाप में ताक भी नहीं संत के गोली मार दे। संतों का गोली नहीं मारी जाती है, तंबड़ी संतों का। मेरे को गोली मारो, मैं तो संत नहीं है, मैं तो अपने गुरु की ड्यूटी बजाता। संत दादू जी थे, समझ गए, संत कबीर साहब थे, संत स्वामी जी थे, संत बल्टू साहब थे, गुरु नानक साहब थे। ये संत आए, हजूर महाराज थे, मेरे गुरु महाराज भी परम संत थे। इसे लोगों ने कितने जोर लगाया और कुछ भी करो, संत का मैं को देख नहीं सकता। मैं संत नहीं, मैं तो आप लोगों सीधी शिक्षा देने के लिए आया हूँ और सीधी शिक्षा देती चला जाऊंगा। मेरी ड्यूटी है, वो ड्यूटी जो मेरे को दी थी पूरी तो उतर गई तो उनकी बढ़ाई, जब उसमें की कसर आ गई तो उनकी बढ़ाई। भीख मंगाई तो मेरा क्यों घट जाई, रात दिवाई तो मेरी कौन बढ़ाई। इसीलिए प्रेमियों सत्संगियों कि मेरा प्रश्न चला था मौन का ऊपर। मौन 2 किस्म का होता, फिर मैं कहेगा 3 का, फिर बता दिया 4 का। अब कोई बात में गलती मानता हो तो मेरे पास फिर पूछ लेना। एक तो मौन होता है, शरीर तो जबान बंद कर ली, ये मौन कर लिया, मैं भी लिख के देता, लिखता है और कुछ बोलता और कुछ बोलता, उसके भीतर में गुस्सा भी आता और वो करता, ये मौन नहीं। तो मौन उसका नाम है कि उसका मन आप हर वक्त शब्द में लगा रहे। अब तुम कहो मन कौन है? अब इनकी नारी नारी शरीर एक मन है, फिर एक शरीर है, स्थूल शरीर है, फिर मन है और फिर आत्मा है, और उनकी सारे की तीनों की जो साझी है, उनकी जो करता है वह सूरत है। इसलिए सूरत बड़ी ऊंची वस्तु है। कोई कहे मैं सूरत को पहचान लिया, हम कहते हैं सूरत के तुम रंग को भी नहीं पहचान सकते हो। जबान से कह दिया सूरत का ऐसा रंग है तो पापी बन जाओगे। सतगुरु के कहने के मुताबिक सूरत के रंग को पहचानो। जब तुम इन मंडलों को तय करके ऊपर जाओगे तो तुम्हें सूरत के रंग का खुद पता लग जाएगा। इसीलिए किसी शास्त्रकार के विद्वान का बूझने की जरूरत नहीं है। यही तो सूक्ष्म वेद कहते हैं संत महात्मा। इस शरीर को सूक्ष्म वेद कहते हैं महात्मा लोग। इस शरीर के अंदर बढ़ती अपने शरीर की खोज करी, उन्हें सब की तलाश कर लिया। इन्हें डॉक्टर लोग भी जानवर पार की तलाश करते हैं, तो वो तो चीरा फाड़ी करके करते। संतों ने भी चीरा फाड़ी करनी पड़ती है किस चीज की? वो मन के पर्दे को पार करके ने और फिर आगे जाते मन का पर्दा पाड़ते हैं। तो पाई तो किसका? इंद्रियों का पर्दा पाड़ते हैं, फिर मन का पर्दा पाड़ते हैं और फिर वो आत्मा का पर्दा पाड़ते हैं। तो कह आत्मा पर्दा क्या पाड़ा? अरे जब तक वो आवरण नहीं उतरेंगे तो हम जा नहीं सकते ने। और फिर अपनी प्यारी सूरत पर मिलना। अब तुम प्रश्न कर सकते हो कि मिलने वाला कौन है? आप कहते प्यारी सूरत पर मिलना, मिलने वाला कौन है?
مرد سمجھتے نہیں، وہ مورخ ہے اور وہ نرکوں میں جائیں گے، ان کا بھلا نہیں ہوگا۔ تو بنا سمجھے جو کنواں کھولتا ہے وہ پیاسی کی کھائی کھولنے والی کہ پانی نہ کرے گا، کنواں تو نیچے میں کھلتا ہے۔ تو اسی لیے سر سر کا دھیان کرنا پڑتا، پورن گرو تلاش کرنا پڑتا۔ ہم ٹیکی بن جاتے ہیں، ساری زندگی گرسا کا پاٹ کر لو، مکتی ہو جائے، نہیں ہوگی نا۔ کوئی کہتا گیتا کا پاٹ کرو، مکتی ہو جائے، نہیں ہوگی نا۔ آپ کو جو ہوتی ہے، میں کہتا ہوں نہیں ہوتی، سارے شاستروں نے جب عملہ کان پکڑ لی۔ میں گیتا کا پاٹ کرا، میرے پاس میں بھائی رتی رام تھا، اس کے پاس میرا بڑا پیار تھا، میں جایا کرتا تھا۔ اس کے دورے پنڈت بیچا گزر گیا، وہ کہنے لگا میں 18 ادھیائے پاٹ 1000 روز کرتا ہوں، میں 30 سال ہو گئے گیتا کا پاٹ کرتے ہیں، پر گیتا پاٹ کرنے اور ایسا وہ کوئی میں نے کہا بڑے اچھی بات، میرے دادا کا میں گیتا سن لی تھی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، آپ گیتا پڑھتے، میں بھی سنسکرت کی بڑے بسروں سے تیار کر لیتے، کرو چھیترے دھرم چھیترے یہ کسوے مام کے پانڈو چیوے کی کر لیتے سمجھے گا۔ تو کہنے لگا یہ ٹھیک ہے، مجھے ایک بات بتاؤ کہ آپ گیتا میں روز پڑھتے ہو، کیا ہوگا پڑھنے؟ بولا گیتا پڑھنے سے مکتی ہو جاتی ہے، مکتی کا گھر بڑی دور ہے، مکتی تو کرشن کی بھی کوئی ہوئی ہے۔ اور سوچو میں دیکھا تھا کرشن تپیا لیتا تھا، کرشن بہت اونچی طاقت تھی، 16 کڑا بھرپور تھا کرشن جی مہاراج۔ میں اس طرح تھاری رامائن کہتی ہے، میں تو کہتا نہیں ہے کہ تھاری رامائن میں آتا ہے، تلسی صاحب کی گھٹ رامائن میں ارتن ساگر میں آتا ہے کہ پہلی کرشن جی کرام تھے اور دوسرے جب میں کرشن بن کیا ہے، کوئی ہوئی باتیں۔ اور اس نے پہلی بالی مارا، پھر وہ بالی اس رامائن کو کہتے ہیں کہ بالی کی مکتی کروا دی۔ دوسری گھٹ رامائن میں کہتے ہیں بالی بالیا بھیل بڑھ کی آیا اور اس نے پھر اپنا بدلا لیا کہ برہم نے کا تیر مارا تھا اوتم ہوکی نے، تو کرشن کا تیر مارا پھر بالی نے بھی اوتم ہوکی ہو گیا نے بدلا۔ اسی لیے اپنا اپنا کرم کا بھوگ سب نے بھوگنا پڑتا۔ تو پرسن چلے آتا گاتری چھوٹی نہیں ہے، گاتری بڑی اونچی چیز ہے۔ جب تک تم گاتری کو نہیں سمجھو کہ پڑھتے ہو ساری زندگی ستلوک سے آگے گاتری نہیں جاتی۔ ستکھنڈ آ گئے وہی وستو ہے جن کو ستکھنڈ کیا کہتے ہیں، اوم گرو ہے، ستنام ست گرو ہے، سمجھ کے ہو گئے۔ اور بھائی راجا سوامی دیال تم بھائی ہے، یہ ہے۔ اب کوئی یہ کہے کہ راجا سوامی نام تو ویدوں میں نہیں، کون کہتا ویدوں میں سوامی سوامی ہر جگہ آتا۔ یہ تو حضور مہاراج کی دیا تھی جن نے راجا نام نے ساتھ میں آتما کا سنوار دیا۔ ہمارے ہندو نہیں کہتے آتما نے پرماتما سے ملا لو، تو گرگت پوچھی تلسی صاحب بھی کہتے چوتھے لوگ پوچھے سوامی جیو انستا ہے انتریامی کہتے ہیں۔ اسی لیے نانک صاحب نے بار بار کہا گا بے انت میرا سوامی، بے انت میرا سوامی۔ اس لیے سوامی جی نے کیا کہا، رادھا آدی سرت کا نام، سوامی آدی سبد نے دھان، رادھا پریت لگاون ہاری، سوامی پریتم نام دھاری۔ تو عاشق اور معشوق کا نام ہے۔ اسی لیے وہ دھار جہاں سے آئی تھی پوچھ کر کے نے اس دھار کو واپس موڑنا، اس دھارا کو موڑنا ارادہ نام ہے۔ اس لیے جب اپنے پریتم کر مل جاتی ہے سواگن ہو جاتی ہے اور اپنے گھر چلی جاتی ہے، اس لیے اپنے سوامی تک مل جاتی ہے۔ کون کہتا راجا سوامی نام پرمپرا کا ہے، راجا سوامی نام کا بغیر کوئی بھی پرسن کر سکتا نہ آج تک مکتی ہوئی اور نہ ہو سکتی۔ راجا سوامی نام اگر آئی پنڈتوں نے بھی راجا سوامی جپنا پڑے گا، آریوں نے بھی راجا سوامی جپنا، کیوں کہ راجا سوامی نام شبد کا ہے، سوامی نام شبد کا ہے۔ اسی لیے شبد کا سر کا یوگ نہیں کریں گے تو کیسے ظاہر نہیں کرنا۔ اسی لیے سر شبد کا یوگ پر پسند کرتا ہے کہ ہم نہیں مانتے، نہ مانو اپنے گرنتھوں نے۔ تمہارا منڈک اپنشد میں کھلم کھلا شبد لکھا ہے، دوسرا بات کہ پتنجلی جی یوگ سوتر میں کھلم کھلا شبد لکھتے، ترتیب کا بتا ہی نہیں ہے۔ اس لیے تمہارے ویدوں میں بھی سر شبد کا یوگ ہے۔ کون کہتا شبد سر کا میل نہیں ہے؟ یہ ہر جگہ آتا ہے، لوگوں نے بدل لیا۔ تو باقی کا آپ تم نوٹ کرتے اس بات کو سنو
کہ میں چھوٹا تھا میں داتری سنی پرانم بھی کیا کرتا تھا. جو میرے داتا ملے اس ان کی بڑی بھائی دیا ہوئی. داتری کیا نے کہتے اوم ست سن گے, اوم تپ, اوم جن سن گے, اوم مہے, اوم سوے, اوم بھوے, اوم بھو. 7 منڈل ہو گئے. اسی لیے ان منڈلوں کو نیچے سے اوپر سے سر چلتی ہے, پھر کو 7 کو طے کرتی ہے. پھر کیا بھوے, پھر کیا سوے, پھر کیا ہوا مہے, اور پھر کیا ہوا جن, اور پھر کیا ست, اور پھر کیا ستم. آپ بتائیے, میں نے سیدھی باتیں بتا دی. کون بھائی کہتا ہاں ست لوگ یہ لوگ سمجھتے نہیں, ابھیاس کر کے نہیں جائیں گے تو کس طرح. اسی لیے سنتوں کے مارگ میں پریم کا مارگ ہے, یہ باتوں کا مارگ نہیں, یہ کرنی کا مارگ ہے. آپ اپنا سادھن ابھیاس گھنٹے 2 گھنٹے کا گھنٹے کا جب کرتے تو مون کر کے کرتے ہو, وہ مون کا کھنڈن کر جاتا. تو میں بتا دیتا ہوں کیا بکتے مار سادھن کرتا ہوں, بکتا کر جاؤں گے, بتاؤ کر جانے. ہاں یہ بات ضرور ہے, کوئی چیز جب میں چوکتا ہوں تو میری ویکتی واپس آتی ہے اس پرکاش کو دیکھنے کے لیے. تو اس میں آپ لوگ پرسن کھا سکتے ہو, جیسا ہمارے بھائی نارائن سنگھ میرے نے پر پرسن کھایا تھا کہ آپ تو سب یہ ستسنگ کرتے ہو اور یہ باتیں بتاتے ہو, یہ یاد رہتی کیا کرتے ہو, بھول نہیں جاتے. نہیں بھول جاتے, بھولتے ان کو جو یاد کری جاتی. اب تو دیکھی جاتی ان کو نہیں بھول سکتے. جس مانس کا تم نے چہرہ دیکھ لیا اس کو کیسے بھولو گے؟ جو فوٹو دے رہا بھول بھی جاؤ گے, فوٹو میں چہرہ آ جاتا ہے نام سنل بھول جاؤ گے. مگر بات کے سچ کا چہرہ دیکھ لے تو نہیں بھولتے. سوچو تم سب کے سب آئے ہوئے تو میں تم کو بات بتاتا ہوں, تم اپنے گھروں میں سوچ لے جاؤ. آپ 2 چیز دیکھی سے چھوڑ کے ونیو کی دیکھتے ہو سب کی سب ایسا آدھی آج. اسی لیے سنت مہاتما کبھی چوکتے نہیں, وہ اپنا سادھن ابھیاس کرتے رہتے. جب ستسنگ کرتے ہیں, اپدیش کرتے ہیں, اس بات کو اپنی درشٹی پر رکھتے ہیں. اب آپ پھر پرسن کر سکتے ہو, وہ پرسن کر کی بات کرتا ہوں. کوئی مہاتما تم نے اتنا پرسن کر کی بات نہیں کرے گا. میں پرسن کر کے کرتا, پھر آپ پرسن کر سکتے ہو کہ آپ بات انہیں کرتے اور دیکھتے بھی ہو. وہ کون ہے, وہ ہے بات پھر کہتا ہوں. بولنے والا اور ہے, دیکھنے والا اور ہے, اور سننے والا اور ہے. اب یہ نہیں کو اکاگر کرتی ہے. جب انتر میں لے جاتے ہو اس میں یہ سب کی سازی جو ایک ہے چھڑی ہو جاتی ہے, ایکانت ہو جاتی ہے, وہ ایک گروہ ہو جاتی ہے. اسی لیے کو دیکھتے ہو وہ دیکھتی کون ہے, وہ دیکھتی, وہ سنتی, وہ سمجھتی ہے. اب سارا کتاب ہو گیا. اب ہوا کہ پھر سمجھاؤں گا اس بات کو میں, باقی تو چھوٹوں کو نہیں. اگر تمہاری مرضی میرا کام تو بتاتا ہوں. پھر آپ پرسن کر سکتے اتنی ہوئی کیوں, یہ بنی کیوں اتنی. ایک ہی رہنا تھا. اب اس بات کا سمجھنا کس طرح سمجھو گے, پروان دینا پڑے گا. وہ ایک ہی رہنا تھا, ناری ناری کیوں ہوئی. اب 2 پروان دوں گا. دیکھو پروان کو سمجھ لینا اچھا ہے, زیادہ جرے لگانا اچھا نہیں ہے. جیسے بہت بڑا میل چلتا ہے, اس میل کا میں بڑی مشین جاری جاتی ہے. اس بڑی مشین کے پٹا چڑھایا جاتا ہے. وہ پٹا جب چلتا ہے تو اسے چھوٹی مشین میں پٹے چلتے, پھر اور چھوٹی چلتے, پھر اور چھوٹی ہو گئے. اگر وہ بڑا پتا کٹ جاتا ہے تو سارے پٹے ختم ہو جاتے. وہ کیوں چلائے گئے, وہ چھوٹے چھوٹے پٹے کیوں چلائے گئے. میرا کام کرے اور ملوں میں کوکڑی بڑی جاتی ان پر بھی پتا رہتا, وہ مشین سے چلتے, بڑے پٹے باہر بھی مشین سے چلتا. کیوں چلائے گئے کہ ایک پتا ایک ہی کام کر سکا تھا. وہ دھار نارا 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 کام دے دیا. اسی لیے وہ راجا سوامی دیال سے وہ دھار جو ترقی آئی ہماری چیتن سن کے, وہ دھار نے آپ کی شریر کا پردیش کیا. اسی دھار نے پھر کیا بنایا, آتما بنائی, پھر من بنایا, پھر شریر بنایا. اور اسی دھار نے پھر کیا کریا, اندریاں بنائی. وہ اندریاں پھر اپنا اپنا کام لینے. یہ کیا ہے, یہ شریر ہے, یہ تو مایا کا ہے, اور من ہے یہ کال کا ہے, اور سر آتما یہ دونوں سب اس کی عرض ہے. آپ تو سمجھتے ہو گے. اسی اس کو واپس موڑنا ہی بتایا ہم آپ کو
یہ یوں نہیں تو آ کر کے نئے نئے کام کرنا اندریوں کھل جاتے ہیں. جن کا وہ پورن مزہ لینا پورن شانتی لینی چاہے اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کو تو یہ کام کرنا چاہیے ان کا اپنی ویکتی کو موڑ کری واپس لے جا. کیا کہتے ہیں تلسی داس کا دعا کرتا ہے گو گوچر جہاں تک مر جائی اتنا سب مایا سمجھو بھائی. گوچر اڑے ویوہار کو کہتے اگوچر آگے ویوہار کو کہتے. جب ہماری صورتیں اس گوچر اس ویوہار کو چھوڑ کر کی ہے اور اوپر چلی جاتی ہے اگوچر میں پھر کسی کے قابو کی نہیں رہتی وہ اپنے گھر چلی جاتی ہے پھر سارے نمت ماتر رہ جاتی ہے مکان کرنے لیے اوپر چلی جاتی ہے. یہ بات ہے. اسی لیے میں یہ کہہ رہا تھا پرسن سے رہا تھا کی بات ہے جنت کس کو کہتے ہیں. میں نے ایک بات بڑی کرڑی کہی تھی کوئی آؤ میرے پاس بے شک آ جانا کوئی برہمن ہو تو برہمن دان نہیں لیا آدمی کسی نے اور سنت بھی کسی کی پوجا نہیں لیتے آدمی نہیں لی سر. میرے کو دے گیا کوئی میں تو نہیں لی کسی کی پوجا. کیوں نہیں لی؟ میں درستان سے ایک بات بتاؤں گا کہ مہاراج کی بات آتی ہے جب تم پڑھتے ہو کہتے ہو کہ گیتا کا پرسن میں میرا گما رہ جاتا پنچوں کا بھی گما رہ جاتا. اب تو اس جگہ پر چلا جاتا ہے من کی موت جیسے تن کا موت پھر من کا موت پھر سرت کا موت بیٹے دھان میں کرتے ہو من بھی کھلتا اس میں اور کھلتی سرت کے نشانے پر لگاتے ہو پھر بھی ڈوب جاتی ہے پھر اپنے گھر جاتے ہو تو کیا ہوتی ہے اوستھا بڑھ جاتی ہے ساری. تو اسی لیے تم کیا کرتے ہو اس میں جا کر کے اپنی ساری باتوں بھول جاتے ہو. ایک ہی آنند دیکھتے ہو ایک ہی رس لیتے ہو ایک ہی شانتی لیتے ہو. تو یہی بات میں آپ کو بتایا کہ جب سادن کر کے گاتری کا منتر نکال کر کے واپس جاتے ہیں تو گاتریوں کا پورا پھل دیتے نمک کھانے بھی کرتا ہے زبان کے بات کرتے اس کا کچھ تھوڑا پھل ملتا ہے. زبان کا راجا سونا سن کر تیرے تھوڑا پھل ملے گا. اگر تم راجا سوامی دھام کو سمجھ گئے راج مندر کو سمجھ گئے اور راجا سوامی نام کو سمجھ کے سب متوں کی جان رہتا تو پورا پھل ملے گا. اسی لیے جو نام جپے گے وہ واقع پھل دے گا آگے کا پھل نہیں دے سکتا. تو اسی لیے میں یہ کہہ رہا آپ لوگوں کو کہ گیتا کا پاٹ کرتے کرتے وہی گیتا کس نے بنائی کوئی کرشن جی مہاراج تو کہہ رہے تھے اور ارجن جی نے سنیے تو مان لو گے تمہارے گھر سے اور وہ گیتا پڑھنے والا اور سارے پنڈو نرک میں گئے. ہے کوئی ایسی بات اس بات کو الٹا میرے کو جواب دے دے کہ سارے گئے کہ نہیں. کرشن جی مہاراج ہو جاؤ تو ہاتھ سے ہتھیار دے دیے اور یہ کی ہتھیار کرنے لگا میں تو نہیں ماروں گا یہ تو میرا پریوار ہے سارا. لوگ آج راجنیتی والے باتوں لیکن نگاہ کر دیتے ہیں. آپ تو مہابھارت میں کرشن نے دھوکھا کیا تھا. ارے کرشن نے دھوکھا نہیں کرا تم دھوکھا مر جاتے. کرشن تو کون مرا دھوکے میں کرشن نے دھوکھا نہیں کرا. وہ پورن پروش ہوتا تتو دیتا ہوتا ہے وہ دھوکھا نہیں کرتا اس کا دھوکھا جیتتا ہے لوگوں. تو انہیں کیا کرا کرشن جی مہاراج پورن تھے. اب انہیں کند آ گیا. اب وہ کیا کرا پہلے تو کہا تم کام کرو اپنا کیا کرو کہ میں تم کو نمت ماتر ہو میں سوچے میں کہنا گیتا میں دیکھا پراٹ روپ دکھایا اور سارے مر گئے سارا کام کا بجا جن کیا سارا تو باپ پاپ سے گیا ہے باتیں مہابھارت دوں گی کہ سارے پاپ پہ گیا تم اسمیتا یج کرو تو پاپ کرے گا. اسمیتا یج رچی اور اسمیتا یج میں بڑے بڑے ودوان بھی آئے ہوئے تھے اور سب کے سب وہاں بیٹھے ہوئے تھے. پر کیا ہوا کرشن جی مہاراج اسمیتا یج کہہ دیا وہ جیتے کرنے لگا مہاراج جگ پوری ہوئے کا پتا کس طرح لگے گا بڑا گھنٹہ بعد جائے گا. اب دیکھو ترتیب بھی بتا دی کہ تمہارا گھنٹہ بعد جائے گا. میں بھی کہتا ہوں پریمیوں ستسنگیوں جب تم ابھیاس کرو گے اور تمہاری جگ پوری ہو جائے گی تم نے پہلی گھنٹے کی سنائی دے گی اور گھنٹہ بعد کا سنے گا کوئی سنتا بڑا بھاگی ہے. سن لو سو گھنٹہ کی آواز گھنٹہ ست لوگ ہوتی جس کو گھنٹے کی آواز آ جاتی ہے ابھیاس میں وہ سوچو ستکھنڈ کی آواز ہے وہ ستکھنڈ میں پہنچ جائے گا. اسی لیے اس کی جگ پوری ہوگی. کیا جگ پوری ہوگی؟ یہ لوگ تو باہر بھومی صاف کرتی ہیں اور شامری لا کے گھی لا کے ہوم کرتے ہیں سہا سہا
اور سنتوں کی کیا بھومی ہے؟ अंतःकरण को शुद्ध करना, चंद्र से हृदय गली का साफ करो और प्रेम के जल से सीख जुगत से रखना. सतगुरु बोल गए बीज जुगत से रखना, वो बीज ऐसा बो जाते हैं जुगत से रखना करके. तो इसीलिए क्या हृदय गली का जो हृदय से को साफ करो सत्संगी, साफ करके ने. और फिर क्या ये करना है? अपनी इंद्रियों को उल्टी मोड़ो, अपनी इंद्रियों को काबू में करो. जब अपनी इंद्री काबू में आ जाती है तो तुम्हारी सारी क्या किया होती, जब वह ग्रह फूट पड़ती है, ग्रह और बैराग नहीं होगा तो कुछ नहीं होगा. फिर ग्रह बैराग प्रकट हो जाते हैं. क्या था ग्रह? कईयों का ग्रह हो जाता, सुना होगा ना, फलाना तो शादी कराऊं तो करा दी छोड़ो, सुन गया, ग्रह हो जाती है. फलानी चीज ल्यू तो लेती छोटी ग्रह होती है. ये छोटी छोटी नरकों की ग्रह होती है. कई कहते हैं मतलब फलाने देवता ने इष्ट में प्रकट करूंगे तो करके छोड़ दूं, उसका मन ही इष्ट होता है. वो मन ही प्रकट हो जाता. देवता जाता कोई मन की इंद्रियों का प्रकट करना है, उनको काबू में कर जाता, हो गया प्रकट, तुम्हारी इच्छा पूरी हो जाती है. इसीलिए वो अभ्यास करते करते जब ऊपर चले जाते हो तो तुम्हारा मन नीचे रह जाता है. वो घंटा कड़े बजता. जब तुम छठे चक्कर में व्यक्ति को ले जाते हो, एला पिगला दोनों को तय करती है, आप सुखमना के साथ जोड़ते हो तो दोनों का तार मिलता है. तो जैसे नेगेटिव पॉजिटिव डाले अंग्रेजी का कोई दो तारों को मिलाते तो बिजली प्रकट हो जाती है. इसलिए दो धारे हैं, इन दोनों धारों को तुम खींच करके जब इतना मिलाओगे तो रोशनी प्रकट हो जाएगी. और वह रोशनी तुम्हारी आंख घर से अपने घर ले जाएगी, रोशनी भी प्रकट हो जाएगी और वह शब्द भी घंटे के बाद आ जाएगी. तो उसमें सोचना अब हमारी इंद्रिय काबू में आना शुरू होगी, हमारी यज्ञ पूरी होगी. ये है संतों की यज्ञ. तो इसीलिए जब वह रोशनी पूरी होती है तो आप लोग कहते हैं रोशनी फिर हमारा फिर किस तरह कि जब आए ही रोशनी में देखो, रोशनी और शब्द दो नहीं आगे जाकर के शब्द ही तो क्या क्या सूर्य की शब्द है, दोनों एक है. समझिए जब शब्द गुप्त है तब, जब शब्द गुप्त है तब रहा अनाम, और जब शब्द प्रगट तो दया नाम. समझ होंगे ना, वो जब गुप्त था तब तो अनाम था, और जब वो प्रगट हो जाए तो नाम रखते गए. ये सारा शब्द का और प्रकाश का है. वो प्रकाश जहाँ नहीं आता और तो भाग भी नहीं जानता है. इसलिए जब प्रकाश होता है घंटा बनता सब तो तुम्हारी जब पूरी. यही कृष्ण का चीर बनता. ये लोग बाहर कृष्ण को बदनाम करते हैं कि गोपियों का चीर खा करके कृष्ण और कदम का दरख्त पर चढ़ जाया करता था. अरे ये संत मत का मार्ग नहीं है, ये तो बदनाम करते परम योगी को. और लोगों को ये तो पता नहीं हमारे वर्गा कोई बात के परवान देकर तो भी लग्न हो जा. और आप कितना बदनाम करते हैं. कृष्ण किसका नाम है जब हमारी सुर ऊपर से आती है. और या 9 द्वारों खाली करके मैं फिर समझाता हूँ वह बात घंटा बाजना. जब तुम्हारी सुर सारी इंद्रियों को खाली करके जब ऊपर को आ जाता है, मन की एकाग्रता ऊपर आ जाती है तो क्या होया, आप उसी को खींच लेती है फसल है, उसका नाम दर्शन. वो ऊपर कदम का दरख्त जैसे 3 लाइन फैलती ऊपर है, 3 जगह संतों कदम का दरख्त माना गया. वहां तो सुर चढ़ी जाती है कि सारी परम से इंद्रियों के सारे ढीले पड़ जाते, ये सुर नगर हो जाती है, अपना व्यवहार ये ढीला दे देती है चीरण. और ये अभ्यास करके ऊपर चला जाता है, उसका जीवन बन जाता है. अब लोगों ने सब सीधी सादी बातें कुएं बना करके ना चला करे. संतों का मार्ग जो था वो बड़ा सीधा था, मन लोगों ने समझा नहीं टेढ़ा बना दिया. कृष्ण जी ने जो दिखाया सर पर हाथ धरकी ने विराट रूप, वो भी अपने शिष्य को अर्जुन को वो ही दिखाया था. 3 लोग का पेड़ से मैं सो कर तुम करता ये भी समझ गए. इसीलिए कहते हैं तो अगर सर्व द्वितीय नाते द्वितीय दूर करते. मन का घंटा नहीं बाजा. क्यों नहीं बाजा? कि पूरी यज्ञ नहीं हुई. उनका तो 12वीं घंटा क्या था कि 12 का घंटा बाजा कोई योगी प्रसाद देगा. और इसकी बड़ाई फिर भी कृष्ण जी ने कि संतों की बड़ाई करी. कौन से धाम पर भी सारी दुनिया जीम करके चले गई, पर घंटा तो नहीं बाजा. कुछ कृष्ण जी आगे कह रहे महाराज घंटा नहीं बाजा, बोला कोई महात्मा रह गया. अब देखो अब सुपुत्र की जाति का भंगी
وہ رہ گیا اس نہ جاؤ. جب اس کو لاتے ہیں اور پرساد 5 گراسی پر مہاتما تھا, انہیں پرساد کھایا تو گھنٹہ باز گیا. کہتے ہر جن ہوتے چاروں برن سے اونچے, نہ مانو تو ساتھ بھرا جا, بگڑی کے دل ہر نہ کھائے کے جھوٹے. ہر جن چاروں برن سے اونچے, ہنسنے گئے رچی پلون, سنت بچائے نہیں باجے, پرے بھائی سرب جھوٹے. پاک گرا سے اٹھائے چپ رشی نے, شنکر کے گل کر باجے کے اونچے. ہر جن چاروں برن سے اونچے, نہ مانو تو ساجے بھرا جا, بگڑی کے دل ہر نے کھائے کے جھوٹے. اب ساتھ 2-3 مل گئی, اس لیے ہریجن نام کس کا ہے جو ہری کا پیارا ہے, جاتی کا نام نہیں ہے. اگر کوئی براہمن یوں کہ ہریجن سو اور بھگوان کا بھجن وہ ہریجن سے, اگر کوئی بھنگی شیر و پرما کا بھجن کرتا ہریجن ہے, بھجن نہیں کرتا تو بھنگی ہے. براہمن بھی بھنگی ہے, بھجن نہیں کرتا تو. پلٹو جی کہتے کہ بامن سبھی بجے, اور جو سمرا بھگوان, جو بھگوان بجے نہیں وہ بامن دیکھ سمان. تو تم سارے بامن جو جیسے کبیر صاحب نے کبیر کے تو سب دو اپنا شریر, اور 5ویں اندری بس کرے تو کا نام کبیر. تو اس لیے تم بھی بامن سے کس طرح تو بامن اس لیے سو کہ برم سو تم بھی اس مالک کی ارض سو تم بھی اپنے گھر کو بھولے بیٹھے دو. بامن نام کس کا, بامن کوئی تو برم پچھاڑے, باہر جانا بھیتر آنے, 5 بس کر جھوٹ نہیں بھاگ دیا دنیا گھٹ میں رکھ کام لو موہن شرن داس براہمن ہے سوئی. یہ ہے براہمن کے لکشن. اگر میری جائے جاتی ہے میں سلسلہ دار دوارا رام سے واپس امام نام بھول گیا, وہ اس کا دیکھ پاپر سے میرا کرتا تھا. وہ بندوا کی روٹی فکر ہوتی, وہ روٹی روٹی اور روز جانتی اس نے نواتی آمدی روٹی کھواتی آمدی پر ان سے ملا کر چنتا ملا دارا کرتی تھی. کام کے بعد بھائی کو تیار ہے اور اتنی بار بار جی کرنا جو ہوگا تیرا جو ہوگا چوراس کی پڑتی بڑھے گی. اور وہ لوگ کا دہلی بڑے بڑے بار ہمیں کھڑے پڑے وہ تو لازمی جانتا ہوا اس کی زندگی میں ہمارا جو اتنی بھائی کھلی ہوتی کہ پتا نے پڑھا ہے خون دیتا ہے, گان کو سگن صحیح دیتا ہے, مالک تو نہیں دیتا, گانوں کو دیتا ہے تو بندگی کرتا, مالک ہو جاتا خراب ہے. اس لیے اپنے بڑے بزرگوں کی جو پوجا کرتا سیوا کرتا وہ کبھی بھی ہاری نہیں آتا, کبھی اس کی ہار ہو نہیں سکتی. اگر ہار ہو جائے تو میرے پاس جانا. مگر تو اس کا دلی گزرے دلی میں یہ کہا تھا کہ فقیر صاحب کی گدی پر جو معلوم ہے کریے کہ ان کا جو اس طرح کو دیکھنے کا کام پورا تھا لوگوں نے کس طرح کرے کی بات. تو میں اپنی باتیں کر اپنے بزرگوں کی سیوا کا آدر کرتا ہے وہ کہ ناداج مانگ تو مانگو مجھے نہ گر جاؤ گے, داج مانگ مانگو اس کی پوری ہو. یہ میں بتا دیتا ہوں, نہ ہو تو میرا کان پکڑ. میرے پاس اتنی دین ہے میرے داتا میرے پتا کی ہے, پر میرے پتا نے جو میرے سے برتاؤ کیا وہ برتاؤ مجبور ہو گیا. میرے کرموں نے کروایا, میرے کرموں نے کیا, پر میرا باپ بھی پھر بھی باغی تھا کہ وہ میرے پر غصہ نہیں کرتا, وہ ظاہر میں نہیں آتا. میرا باپ ہی تھا, اس لیے میرا سارا جیون سترو کی گیا تھے. ایک ماتا جی تھی, اس کے ساتھ میں سترو کی سرن میں گیا, اس سترو نے میرے پر گیا کری. ان کا بھاؤ تھا کیا تھا وہ جانے تھے یعنی جان سے. میں گرو کی طرف میں کافی جگہ پھرا, میں گھر سے بھی گیا ملکانہ کی پاؤ پورن پور سے ملکانہ کی. انہوں نے جانتی بتا کہ آپ تو ماسٹر رام سنگھ کے ہر کو ہمارے نہیں ہو, وہاں چلے جو ہے گروا آتا. جیسے کہ خطر دین کسی گرو کے پاس میں گیا, اور جب ہاتھ پکڑانے لگا تو اس کا ہاتھ پکڑا پھینک گیا. 3-4 بار ہاتھ کرا اس پیٹ میں تو اس کا ہاتھ پکڑا نہیں گیا. خطر دین کہا تیرا ہاتھ میرے قابو کا نہیں ہے, میرے قابو کا نہیں, تیرا ہاتھ تو دلی گورنمنٹ نظام الدین اولیا اس کا ادھکار ہے, وہ پکڑے گا, تیرا ہاتھ میں نہیں پکڑ سکتا. اسی لیے اس کو ہاتھ ایسی جب خطر الدین نظام الدین کے پاس میں آیا ایسا ہاتھ پکڑا کہ نظام الدین خطر الدین گرمکھی ہوگی میرا پورا.
समझे सुनी होगी ना फसलुद्दीन की कथा। मैं काफी बार बताया करूँ, जब निजामुद्दीन के 22 चेले थे और 22 के 22 ये सोचते गुरु जी गद्दी हमने देगा, वो सोचते मनने देगा, वो सोचते मनने देगा। एक दिन गुरु जी महाराज कहने लगे, सोचा इनका देश तो जो क्या ढंग से देखा धारी करी, बोला भी आज चलो घूमने के लिए चलाएंगे। वो सारे 22 चेले कहने लगे चलो जी। अब घूमने की तैयारी कर ली, फसलुद्दीन करे ले, निजामुद्दीन कित लेगा। जब उस शहर के में रंडियों का मोहल्ला मिलेगा, जहाँ रंडियों का मोहल्ला था, उसमें ले जाकर एक मशहूर रंडी थी, उसके बारे में खड़ा हो गया और कहने लगे आप तो यहाँ बैठ जाओ, मैंने थोड़ा काम है, थोड़ा काम कराया, हमारी रंडी से बात कराया। अब देखो बताइए, इसीलिए कहते गुरु करे वो नहीं करना चाहिए, गुरु से वो करना चाहिए। मैं मेरा तजुर्बा बताता हूँ, माँ बाप कहे वो करना चाहिए, करे वो नहीं करना चाहिए। क्यों? माँ हो गाली तो पुत्र को नहीं बिता रही, उनका खून का भी पाला है। इसलिए गुरु समझता है भी सदगुरु है, समझ देगी होना चाहिए। अगर समझ लेगी भी तो सदगुरु तेरा भी पाप लगता। इसलिए स्वामी जी कहते गुरु सोई जो सबल चलेगी, सबल गंधु सब में सेवी, सबल कमाओ सोगुरु पूरा, उन करणन की हो जा धूरा और पहचान करो मत कोई, लस अलग न देखो कोई। सबल भेद लेकर तुम उनसे, सबल कमाओ तनमन से। इसलिए निजामुद्दीन वहां खड़ा हो गया और वो चला गया ऊपर। अरवनी के बैठे थे 22 चेले, उन आप देखो छुटेंगे बोला पिता गुरु है, जब हम अपने गुरु के खोज देखना शुरू कर दिया था, उस क्षेत्र में गुरु का दौरा रहना नहीं तो ये मतलब हो गया था। अगर मेरे पास भी कोई ऐसा प्रेमी सत्संगी है मेरा, अब अपने गुरु में खोज को शुरू कर देता है तो समझो पाप आ जाते हैं। गुरु में खोज नहीं होता है, गुरु में है होता है। क्यों कहते स्वामी जी कहते अगर तो गुरु कहने वो करना चाहिए, करो उसे करना चाहिए, अगर तो करना। ये स्वामी जी का वचन है। फिर कहते हैं कि गुरु की महिमा को तू क्या जान सकता, इन महात्मा साक्ष्य करेगा पड़ता। मैं 2 बातें पढ़ाऊंगा। एक हजूर महाराज जो पूर्ण रूप थे उनकी, तो उसमें क्या हुआ, वो स्वास्थ्य वो महाराज ऊपर चले गए निजामुद्दीन, तो ऊपर गए और जा करके रणबीर देखा हो निजामुद्दीन हो लिया आया, पद झुकी और मक्का टेका। संतों के दर्शन से आई चढ़ा बना 2 दिन सूरी में रुकाते ही मट गया। संतों के दर्शन में जिस महात्मा के दर्शन से शांति नहीं मिलती हो उसके पास मत जाया करो कभी भी। मैं भी क्यों न हूं, मैं तो महात्मा गुरु का सेवक हुक्म मानता हूँ। जिसके घोड़े जाने शांति नहीं मिले उसके घोड़े मत जाओ, तुम ओगन तो होगी और वो ओगन तुमको खा जाएंगे, तुम नरक के धारी बन जाओ। इसका अच्छे तुम नहीं जाओगे तो अच्छा करो।